محسن पंजाब का एक और बड़ा फैसला। 10 साल बाद सूबे की 1112 नहरों की भल सफाई का हुक्म। 26 दिसंबर से 20 जनवरी तक भल सफाई होगी। कमिश्नर को मॉनिटरिंग का टास्क सौंप दिया गया। नहरों की मुरम्मत पर भी तवज्जो दी जाएगी। वजीर आला मोहसिन नकवी की नहरी पानी की चोरी रोकने के लिए भी इक़दाम की हिदायत। मुहाजिर कार्ड के हामिल अफगान शहरियों की फहरिस्त तैयार। मुहाजिर कार्ड के हामिल अफगान शहरियों के लिए 31 दिसंबर मुल्क छोड़ने की डेडलाइन मुकर्रर। 1640 अफगान शहरी फैसलाबाद में मुकीम। 30 जून 2023 के बाद किसी अफगान शहरी का मुहाजिर कार्ड रिन्यू न हुआ। 380 अफगान शहरी रजाकाराना तौर पर फैसलाबाद से वापस अफगानिस्तान जा चुके। ड्राइविंग लाइसेंस के लिए शहरियों को बड़ी सहूलत फराहम। घर बैठे ऑनलाइन लर्नर लाइसेंस बनवाया जा सकेगा। ऑनलाइन लाइसेंस एप्लीकेशन की तैयारी आखिरी मराहिल में दाखिल। अगले 48 घंटों में शहरियों को ऑनलाइन लर्निंग लाइसेंस की सहूलत दस्तयाब होगी। फैसलाबाद में मजीद नो ट्रैफिक सेक्टर्स में लर्निंग लाइसेंस की सहूलत फराहम कर दी गई। पंजाब पुलिस ऑनलाइन खुली कचहरी लगाएगी। आईजी डॉक्टर उस्मान अनवर की ज़ेर सदारत इजलास। सिंफी जुराइम के इंसदाद के लिए मौसर तफ्तीश पर जोर। FIR के अंदराज में ताख़ीर पर कार्रवाई का अंदिया। RPOs और DPOs को दरख्वास्तों की मॉनिटरिंग का हुक्म। आईजी ने गैर मुल्कियों के इनखला पर फैसलाबाद पुलिस की कारकर्दगी को सराहा। फंड्स की अदम फराहमी जदीद पॉलिसिंग की राह में रुकावट। फैसलाबाद पुलिस डिफॉल्टर होने लगी। पंप्स ने पेट्रोल देने से इनकार कर दिया। गाड़ियां गश्त करने से कासिर। स्टेशनरी न मिलने से दफ्तरी उमूर भी मुतासिर। फेस्को भी बकाया जात की वसूली के लिए वार्निंग देने लगा। गंदम की काश्त का सीजन मगर खाद माफिया बेलगाम। यूरिया ना ही DAP सरकारी नर्ख पर दस्तयाब। जिला इंतजामिया लाहे अमल तश्कील ना दे सकी। दिसंबर में भी किसानों की मुश्किलात कम ना हो सकी। उधर भवाना में खाद की अदम दस्तयाबी की शिकायत पर डिप्टी कमिश्नर सीनियर मोहम्मद आसिफ रजा का नोटिस। खाद डीलर्स की दुकानों पर सेल्स के लिए रेवेन्यू अमला और पटवारियों को तैनात कर दिया गया। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को 10 सेंट फी यूनिट बिजली देने के दावे सिर्फ दावे ठहरे। फैसलाबाद के एक्सपोर्टर्स ने कहा आज एक्सपोर्ट सेक्टर महंगी तरीन बिजली खरीद रहा है जिसने हमें रीजन में सब ममालिक से पीछे छोड़ दिया है। धागे के ताजिरों ने सस्ते डॉलर का रिलीफ मांग लिया। बोले डॉलर महंगा हो तो धागा महंगा हो जाता है। डॉलर सस्ता होने पर धागा सस्ता करना भूल जाते हैं। स्कॉच जान, तल्ला, सूतर और पॉलिएस्टर की कीमतें आज भी डॉलर की पुरानी कीमत पर मुताबिक हैं। जंग और चिन्योर पे महंगाई आपे से बाहर। शहरियों का जीना मुहाल कर दिया। सब्जी फरोशों ने खुद साख्ता दाम मुकर्रर कर लिए। सब्जी और फलों की मन मानी कीमतें वसूल। आलू 130, टमाटर 160 और प्याज 120 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगे। रेट लिस्टों पर अमल दरामद खौफ बढ़ गया। शाही तालीम के बोझ में मजीद इजाफा कर दिया। समुंदरी में स्कूल्स बैग की कीमतों में 2 गुना इजाफा कर दिया गया। तलबा और दुकानदार दोनों परेशान। 250 वाला बैग 500 जबकि 500 वाला 1000 रुपए तक पहुंच गया। फैसलाबाद के रेलवे स्टेशन पर बाथरूम बंद। मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। वॉशरूम की सहूलत न होने पर मुसाफिर महकमा रेलवे पर बरस पड़े। तोबा का एक काल वाला पार्क बुनियादी सहूलियात से महरूम। 4 दीवारी गिरने से आवारा कुत्तों ने पार्क में डेरे जमा लिए। बच्चों के लिए झूले मौजूद नहीं तो बैठने के लिए लगाए गए बेंच भी टूट फूट का शिकार। सफाई के इंतजाम भी नाफिज। ट्रैक पर बिछाई गई टाइल भी उखड़ गई। FBR का सेल्स टैक्स चोरी रोकने के लिए बड़ा इक़दाम। रिटेलर्स के साथ होलसेल डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स को भी ऑनलाइन तस्दीकी सिस्टम POS में रजिस्टर्ड करने का फैसला। थोक में कारोबार करने वाले अफराद भी अपनी हर ट्रांजैक्शन की तफसीलात FBR को फराहम करने के पाबंद होंगे। FBR को कमिश्नर अपील के पास ज़ेर अल्तवा केसेस में टैक्स रिकवरी से रोक दिया गया। केस की तहकीकात मुकम्मल होने और फैसला आने के बाद ही टैक्स वसूली की इजाजत होगी।
فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے افسران اور ملازمین کے لیے اچھی خبر، رواں مالی سال کی دوسری سہ ماہی کے ٹیکس اہداف کی تکمیل پر ملازمین کو نقد انعام سے نوازا جائے گا۔ فیسکو چیف ایگزیکٹو کی عدم تعیناتی مسائل کی جڑ، 1 ماہ سے اہم عہدہ خالی، پینشنرز، پرائم منسٹر فنڈ سمیت متعدد ادائیگیاں روک دی گئیں۔ ادھر فیسکو میں 5000 سے زائد اسسٹنٹ لائن مینوں کی سیٹیں خالی، لائن سٹاف کی کمی کے باعث فیسکو کے فیلڈ امور متاثر، مسائل کے حل کے لیے صارفین خوار ہونے لگے۔ پنجاب میں 53 ڈی ایس پیز کے تبادلے، منیر احمد ڈی ایس پی آرگنائز کرائم فیصلہ آباد تعینات، انسپیکٹر ہیڈ کوارٹر چنیور مہدی حسن کو ڈی ایس پی کے عہدوں پر ترقی دینے کے بعد موجودہ سیٹ پر کام جاری رکھنے کی ہدایت۔ ڈی ایس پی ٹریفک پولیس جنگ ظفر حیات کا مظفر گڑھ تبادلہ کر دیا گیا۔ فیصلہ آباد ٹریفک پولیس میں ترقیاں، سی ٹی او مقصود احمد نے 15 ٹریفک اسسٹنٹ کو سینئر ٹریفک اسسٹنٹ کے عہدے پر ترقی دے دی، نوٹیفیکیشن جاری، ترقی پانے والوں میں 2 لیڈی اور 13 مرد ٹریفک اسسٹنٹ شامل۔ پولیس ملازمین کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے اقدامات، فیصل آباد کی کانسٹیبل واجد حسین کے بیٹے کی کینسر کے علاج کے لیے 2.5 لاکھ اور کانسٹیبل محمد عاصم کو کینسر کے علاج کے لیے 1 لاکھ روپے جاری۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے الیکشن شیڈیول جاری نہ کیا گیا، سوشل میڈیا پر جعلی الیکشن شیڈیول وائرل، الیکشن کمیشن نے شیڈیول کی ترتیب کر دی۔ سربراہ منشور کمیٹی مسلم لیگ نون سینیٹر عرفان صدیقی کی کاشف نواز رندھاوا سے ملاقات، کاشف رندھاوا کو چیف آرگنائزر مرکزی جمعیت اہل حدیث بننے پر مبارکباد دی۔ اس موقع پر فیصل آباد چیمبر آف کامرس کے چیئرمین کمیٹی برائے جی سی سی ریجن حافظ شفیق کاشف بھی موجود تھے۔ ادھر مسلم لیگ نون فیصل آباد کی الیکشن تیاریاں جاری، لیگی رہنما اعظم مجید گجر کہتے ہیں انتخابات سے پہلے ہی عوام کی سپورٹ مل گئی، الیکشن شیڈیول جاری ہونے کے بعد انتخابی مہم میں مزید تیزی آئے گی۔ مولانا الشاہ امام احمد نورانی صدیقی کے عرس پر لنگر کیمپ، لنگر کا اہتمام سنی تحریک کے فلاحی شعبہ AKF نے کیا، کیمپ کی صدارت پروفیسر پیر محمد آصف رضا قادری نے کی۔ جنگ میں خصوصی صلاحیتوں کے حامل بچوں کے لیے تقریب، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر رائے خرم بھٹی بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے، اسپیشل بچوں نے مختلف پرفارمنسز سے داد وصول کی۔ شورکوٹ کا باہمت نوجوان، محلہ عباس پورہ کے محمد مشتاق نے کمزوری کو مجبوری نہ بننے دیا۔ محمد مشتاق نابینا ہونے کے باوجود 15 سال سے چارپائیاں بن کر گھر چلانے میں مصروف، بولے مانگنے کے بجائے محنت کو ترجیح دی، اسی سے اپنا گھر چلا رہا۔ ٹھنڈ بڑھتے ہی لنڈا بازار میں رش بڑھ گیا، فیصل آباد میں جیکٹ، کوٹ اور جوتوں کی خریداری جاری، شہری بولے لنڈا بازار سستا ہوتا ہے لیکن یہاں بھی ریٹ ہائی ہے۔ اور فیصل آباد میں انٹر اسکول ٹائیکوانڈو چیمپئن شپ کا اہتمام، لائنز کلب سمیت دیگر مختلف کلبوں کے کھلاڑیوں کی شرکت، مختلف اسکولز کے طلباء اور طالبات بھی شریک، سابق پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس عاطف منیر کی خصوصی شرکت، بچوں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔